रजब पाकिस्तान वापस कब और क्या टाइम रिपोर्ट हुआ है, शायद उसने कोई ट्रैफिक सिग्नल की वायलेशन कर दी या कुछ ऐसा कोई ना कोई ऐसा सीन हुआ है। अब देखना ये है कि ये रजब के साथ डकी वाला हाल होता है कि नहीं होता है। ये एक जो है ना एक बड़ा ज़बरदस्त केस बन जाएगा पब्लिक के लिए कि यार अवेयरनेस दूंगा लोगों को। ये जो आपकी स्माइल है ना, इसमें कुछ इशारा भी है, मतलब कि क्या अभी यहाँ पे जैसे पाकिस्तान में इन होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वेके न्यूज़ टीवी। मैं हूँ आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे और मेन स्ट्रीम मीडिया पे खबरें इस टाइम गर्दिश यही कर रही हैं कि रजब पाकिस्तान वापस कब और क्या टाइम, क्या आते ही उनको भी गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। लोगों ने इस पर काफ़ी जो ट्रोलिंग भी करनी शुरू कर दी है कि पहले अपने केस जो छोड़ के भाग गया था और अब उसको जो है यूके से निकाल दिया गया, लंदन से। इसके पीछे कितनी सदाकत है, निकाल दिया गया या उसने वहाँ पे भी कोई ऐसी गलती की है कि जिसकी वजह से उसको वहाँ से वापस जो है पाकिस्तान भेजा जाएगा। शाहिद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं क्योंकि इनका जो है ना उनके साथ भी जो है फुल रब्ता है कि क्या मामलात हो रहे हैं। इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब, मुझे ये बताइएगा कि रजब भट्ट की जो वापसी पाकिस्तान में, खबरें ये गर्दिश भी कर रही हैं और लोग ये कह रहे हैं कि इसको भी वहाँ से निकाल दिया गया है। वहाँ पे इसने क्या ऐसी गलती कर दी है? लोग तो कहते हैं, लोगों का काम है कहना। पता है क्या होता है, अभी ना बात तो जो है ना चूरन बनाने वाली मेरे पास बड़ी हैं, लेकिन मैं वो करूँगा नहीं। रजब 100% जो है ना, ये मेरा एक अपना तज्जिया है, मेरी अपनी राय है। डिपोर्ट हुआ है, शायद उसने कोई ट्रैफिक सिग्नल की वायलेशन कर दी या कुछ ऐसा कोई ना कोई ऐसा सीन हुआ है। पहली बात, वायलेशन हुई है वहाँ पे? डेफिनेटली हुई होगी। उसकी रीज़न, परसों रात मेरा जब राबिता हुआ ना, तो मैंने रजब को फ़ोन करा। मैंने कहा रजब भाई यार उसका डकी का नंबर दें। मैंने उसका इंटरव्यू देखा, मुझे बड़ा अजीब लगा ना, मैं उससे राब्ता करना चाह रहा था ना, और आपने देखा मैं उसके लिए बोला भी हूँ। तो रजब ने मुझे वॉइस नोट छोड़ा हुआ, उसमें से कहा कि रजब जो है ना, उसके इंस्टाग्राम से मैं कॉन्टैक्ट करता था, तो अभी उसका मोबाइल जो है ना बंद जा रहा है। बस इतना सा वॉइस नोट आया। अगर उसने पाकिस्तान आना होता तो आमिर भट्ट साहब मुझे ना बताता, ये तो हो ही नहीं सकता ना, ये तो नामुमकिन बात है। डेफिनेटली वो एमरजेंसी उसको भेजा गया, तो फिर बंदा डिपोर्ट ही होता है जो भेजा जाता है। पाकिस्तान वो आ रहा है 7-8 घंटों में, मैंने वॉइस नोट छोड़ा हुआ है। अगर वो कनेक्टेड फ़्लाइट पे है, अगर बस संबोल के वाया या उज़्बेकिस्तान के वाया वो पाकिस्तान आता है, तो ज़रूर मेरी कॉल अटेंड करके मुझे रिप्लाई करेगा, मैं ब्रेकिंग न्यूज़ दे दूँगा। तो अभी जो है ना, लोग ये देखना चाह रहे हैं कि वो पाकिस्तान आता है, गिरफ्तार होता है कि नहीं। जो बंदा कितने % लोग हैं जो देखना चाह रहे हैं कि गिरफ्तार हो? वो तो अभी वीडियो तो लगी है ना, नीचे पड़ेंगे। वो जो है यानी कि वो अगर उसको डिपोर्ट किया हुआ बंदा जो होता है ना, उसको सीधा जेल भेजते हैं और उसकी बेल होती है। अब वो जेल अगर जाता है ना, मिसाल के तौर पर डिपोर्ट किया गया है, तो वहाँ पे जो भी मुकदमा तो होंगे वो उनमें रिहा नहीं हो सकेगा, उनकी भी FIR की रोक करनी चाहिए। तो वो जो मामला है सामने आ जाएगा। कपल है तो उसके बारे में ऐसी बात करूँ, मेरे छोटे भाइयों की तरह उसकी वालदा को मैंने बहन कहा हुआ है, और मैं इस ख़ानदान का बड़ा वेलविशर हूँ। बेलौस सारी ज़िंदगी क़यामत तक दुनिया को ये साबित करूँगा कि बेलौस रिश्ते जो होते हैं ये ज़्यादा तक़वियत के हामिल होते हैं। तो अब देखना ये है कि ये रजब के साथ डकी वाला हाल होता है कि नहीं होता है। इंशाअल्लाह ताला नहीं होगा, ये मैं सारी कौम को बताना चाहता हूँ कि ये लवारसा नहीं है। और वो जो था डकी, उसके साथ तो मेरी सलामदुआ नहीं थी। अगर लॉ फॉलोअर लोग हों ना, जो कानून को समझते हों, तो उनके साथ जो है ना अदारों को भी कम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। उनको पता एग्जैक्ट बताइएगा, ये कौन सी कंट्री में स्टे किया हुआ था इन्होंने? ये सुनने मैंने कभी नहीं पूछा, नंबर UK का आता था, तो ये सिम भी बंदा ले सकता है। लास्ट टाइम इन पे हमला हुआ है, जो कातिलाना हमला हुआ है, और इन्होंने कंप्लेन भी कर दी है। फिर उनके कानून के मुताबिक उस पर एक्शन हुआ नहीं, वो एक बात की बात है। अब इसने वहाँ पे जो वायलेशन की है, क्या उसकी वजह से इसको जो डिपोर्ट कर दिया गया है? दोनों में तो फ़र्क तो फिर कोई ना रहा। ये पता है क्या होता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, अगर आपने वहाँ पे कोई जुर्म किया हो ना, तो आपको वहाँ जेल भेज देते हैं। बिल्कुल ऐसे ये कोई गलती हुई है ना, जिसकी वजह से वो डिपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है कि वो ये गलती है ना, ये वहाँ पे अगर उन्होंने किसी को मारा होता या किसी मार खाई होती है, फायरिंग की होती, तो इसको जेल भेजना था उन्होंने, डिपोर्ट नहीं करना। मेरे सवाल का मतलब देखें कि जो उस पर हमला हुआ, उनके लिए कानून फिर अपना उनके लिए ही है, सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए ये कानून अलग है। जब देखें ना, डकी पे जो हमला हुआ है सर, उसकी उसने एप्लीकेशन दी है, वो रजब पे तो उसकी एप्लीकेशन दे दी, उस पर क्या जो कार्रवाई सामने आई है, उनके जो लोगों की, उनकी तो गलती है। अब इसकी जो गलती है या वायलेशन है, उस पर इसको पकड़ लिया। मैं बताता हूँ, देखें बात सुने, वो बंदा वहाँ का नेशनल है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं। रजब ने उसके बाद दी। नेशनल बंदे को और तरीके से देखते हैं, उनका एटीट्यूड और होता है। जो बंदा विजिट पे गया हो ना, उसको बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। एम नहीं वो 3-3 साल बंदे को रख के बाद में नेशनैलिटी देते या उसको इस तरह का काम देते, वो बंदे का चाल चलन चेक करते हैं। तो ये तो वहाँ पे विजिट वीज़े पे गए, इनको बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। इनके लिए वो सहूलियात नहीं जो वहाँ पे नेशनल जो रहने वाले लोगों के लिए हैं।
تو رہی بات کہ بھئی اس کو نکالا گیا تو بھیا وہ نکالا گیا تو کوئی ایسی بات نہیں, یہ کون سا ایشو والی بات ہے. صاحب لاسٹ ٹائم ہم نے ان کا انٹرویو کیا ہے جب ان کو ایف آئی اے کے آفس سے طلب کیا گیا تھا اور ان کے موبائل وغیرہ ان کے پاس گاڑی تھے, کے باہر آپ نے کیا ٹھیک ہے, بلیک ڈالے میں یہ کھڑے ہوئے تھے, وہ ہم نے انٹرویو کیا ہے تو فیس جو ہے نا ان کا اسی ٹائم بتا رہا تھا کہ کچھ ہونے والا ان کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور ہم نے سوال بھی کیا کیا ہوا بتائیں, انہوں نے کہا یار میرے منہ سے کچھ ایسا الفاظ نہ نکل جائے, الفاظوں کا چناؤ جو ہے وہ بندے کو دیکھیں کہ اگر میڈیا یا کچھ بھی ایکٹیویٹی کر رہا ہے تو وہ اس کو فوراً جو ہے ٹرول کر دیا جاتا ہے, الفاظوں کا چناؤ ہے. اب اس نے یہاں پہ پاکستان میں جتنے بھی کنٹروورسی اس پہ چلی ہے, جتنے بھی اس پہ کیس ہوئے ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں اور سننا بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ یہ پہلے کیوں نہیں اپنے اداروں کو فیس کیا, کیا ڈکی کے ولاگ کے بعد اس میں تھوڑی سی ہمت آئی ہے یا اس کے پیچھے یا اس کے ساتھ کوئی بگ بردر ہے. دیکھیں بات سنیں, آپ کا سوال جو ہے نا بڑا لینتھی ہے, میں اس کو جواب بڑا شارٹ دیتا ہوں. ٹھیک ہے, دیکھیں ایک بندہ جو ہے نا اگر وقتی طور پہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے, آپ لوگ اس کو مفرور کہنا شروع کر دیتے ہیں, آپ لوگ اس کو اشتہاری کہنا شروع کر دیتے ہیں. میں اس چیز سے جو ہے نا اختلاف رکھتا ہوں. ہر بندہ جو ہے نا وہ اپنی سیف سائڈ کرنے کے لیے وقتی طور پہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے. پہلی بات تو آپ اس کو اشتہاری ڈکلیئر کر نہیں سکتے. دوسری بات یہ ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے غلطی اور ایک ہوتا ہے جرم. میں نے پہلے بھی آپ کو یہ بات کر دی, پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. رجب جو ہے نا وہ قانون کو بے شک پہلے نہیں سمجھتا تھا, لیکن ابھی میں نے اس کے سامنے جو باتیں کی ہیں اس کو میں نے کہا یار رجب پریشان نہیں ہونا, تم انشاءاللہ تعالیٰ دیکھنا تم سارا کام ٹھیک ہو جائے گا. تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے شاہد بھائی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں حوصلہ دینے والا بندہ ہوں اور میں ساتھ دینے والا بندہ ہوں نا. تو جب عقل مند بندہ ساتھ ہو نا, جس کو پتہ ہوگا یہ ادارے ہیں تو میں نے ان کو کیسے فیس کرنا ہے, یا میں نے بیل کس طرح جو ہے نا کن گراؤنڈس پہ میں نے بیل اپلائی کرنی ہے, تو بڑی زیادہ رہنمائی ہو جاتی ہے. آپ دیکھیے گا, آپ کو چینل کے توسط سے میں بات بتا رہا ہوں, یہ وہ ڈکی والا ٹیسٹنگ کیس ہے نا, یہ جو ہے نا ایک بڑا زبردست کیس بن جائے پبلک کے لیے کہ یار اویئرنیس دوں گا لوگوں کو. یہ جو آپ کی اسمائل ہے نا اس میں کچھ اشارہ بھی ہے, مطلب کہ کیا ابھی یہاں پہ جیسے پاکستان میں ان ہوگا گرفتار ہو جائے گا یہاں سے. آپ میری پہلے بات سنیں, آپ ایک دو ایسے ہی مائک لے کے بڑے ایکشن کے ساتھ بولے تھے کہ سیف اللہ نیازی کا قاتل جو ہے نا یہ اس کو جو ہے پولیس مقابلے میں پار کر دیا جائے. میں نے آپ کو کیا کہا تھا, میں نے کہا اداروں کو صرف بریفنگ کی ضرورت ہوتی ہے, ادارے سمجھتے ہیں. وہ زندہ گیا جیل, ابھی تک وہ زندہ ہے, اللہ تعالیٰ اس بیچارے کو جو ہے اس کی مصیبت آسان کرے. آپ کو پتا ہے کہ میں اپنی بات جو ہے نا, آپ کا مائک یا آپ کا ایکشن مجھے ہلا نہیں سکتے, میں بات کر کے کھڑا ہو جانے والا بندہ ہوں. آپ دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ پوری دنیا اس کیس کو دیکھے گی. میں آپ دیکھیں نا, پہلے وہ آتا تھا ڈکی, اگر رجب کے ساتھ ایسے ہوا تو ڈکی آتا تھا تو ڈکی کے نزدیک کوئی بندہ نہیں جا سکتا, وہ بیچارہ اس کو شرمیلا کر کے لے جاتے تھے. رجب کے ساتھ ایسے نہیں ہوگا, بس یہ بات آپ یاد رکھیے گا, کچھ نیا کر کے دکھائیں گے یار, ہو بھی جائے. دیکھیں اگر وہ اداروں کو وانٹڈ ہے تو میں کیسے کہہ سکتا ہوں گرفتار نہیں ہوں, گرفتار کریں اس کو, کریں ہم انشاءاللہ. اپنے چاہنے والوں کے لیے لوگ کرتے ہیں, لوگ تو پھانسی ہو جاتے ہیں, ان کے پیچھے لوگ جو ہے ہائی کورٹ چلے جاتے ہیں کہ یار ہمارے بندے کی سزا موت غلط ہو گئی ہے, تو وہ تو بیچارہ اس کو اللہ زندگی سے تندرستی, اس کو ایسا چکر ہی کوئی نہیں. کتنے ٹائم میں پہنچ جائیں گے پاکستان؟ یار آپ دعا کریں, پاکستان تو وہ پہنچ جائے گا 8 گھنٹے کے بعد, گھر پہنچنے کے لیے تھوڑا ٹائم بھی لگ سکتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو بہتر سمجھتے ہیں وہ کریں. ان کے فین فالوور جو سوئیں گے نہیں یار, ظاہر ہے دنیا سے پیار تو بہت زیادہ کرتی ہے نا, بہت زیادہ پیار لوگ کرتے ہیں, تو وہ ان کے لیے خوشی کی لہر ان کے اندر دوڑے گی. اور ہمارے چہرے دیکھے یا ہمارا جو ہے نا دیکھے, یہ نہیں کہ ہم عوام کو دیکھ کر ان کے ساتھ ہو گئے ہیں. یار میں ویسے رجب بڑا اچھا لگنا شروع ہو گیا نا. جی بالکل ناظرین, چوہدری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کی یہ رائے تھی. آپ کی کیا رائے وہ آپ نے ہمیں ضرور بتانی ہے. اور ڈکی کے بعد رجب بھی پاکستان واپس آ رہا ہے اور ان کے جو فین فالوور ہیں وہ ان کو ملنے کے لیے بے حد جو ہے نا اس ٹائم شدت کے ساتھ جو ہے نا یہ ٹائم ان کے لیے بڑا مشکل ہے. لیکن جیسے انٹری ہوگی, کیا ان کی گرفتاری ممکن ہوگی, اگر وہ آ رہے ہیں تو شاید کچھ نہ کچھ معاملات اپنے کلیئر کر کے آ رہے ہیں پاکستان میں. پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.